मथे दर्शान हज़रत अब्बास अलमदार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुश्मनी लारगीना जो पिदो अब्बास ने शुल्लन का चे फरिश्तो लायतो अब्बास ने यूसुफ रद फिका अलम लरगल था छोट पना जोनी में सो रद खुरेशा फिर गशो अब्बास ने इन्नकुम लोग सीनयो राय छिने हुसैन दे नयो जम छेरड़ना फ्यों मिर्गो अब्बास ने सख्म पैगाम बर लहदर अमीन फचो साचो खुदा कर बलाए सानिए है दर तपो अब्बास ने था देखो निर्नाम फेकर बेलता सेस गले सिले मून पमुनो चोब जिगाफी ज़ुदुन सोशल फी खुजो काचो नास्त्री मोनिर जंगसा हज़र बरे फोला दिखर इसको मोनरे आम मसकीना gue हसो अब्बास ने
سنف غلا سر چولیلا پازونه جیر گاز گلا حضرت شیر خدا سے زنوف تو عباس نے گابلابان چد کنی فیو نا جوادی گوی کیدو گریم فقلم مردیام امیر تسو عباسنی گوی کیدو گریم فقلا مردیام امیر تسو عباسنی اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم